कैसे हैं सब? अगर तो आपका जर्मनी का एम्बेसी का इंटरव्यू आने वाला है, ठीक है, या फिर आप जर्मनी आना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम शेयर करेंगे अपना रियल एक्सपीरियंस इन द जर्मन इंटरव्यू। जर्मनी एम्बेसी में इंटरव्यू कैसे होता है, उनके क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, सब कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो थोड़ी सी लंबी है, लेकिन पूरी देखिएगा, आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। सबसे पहले तो ये समझ लें कि एम्बेसी क्या देख रही होती है। मतलब एम्बेसी परफेक्ट जर्मन नहीं देख रही होती। सबसे पहले वो देख रही होती है कि बंदा जेन्युइन है, ठीक है। उसके बाद देख रही होती है कि इसको हाउस बिल्डिंग का अगर इंटरव्यू करने गए तो इसको हाउस बिल्डिंग की समझ है और ये कितना मोटिवेटेड है। और इसके अलावा समझ देख रही होती है कि ये बंदा जर्मनी जाकर सर्वाइव कर सकेगा कि नहीं कर सकेगा। तो ज़्यादा रट्टा मार के जाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल जाएं और इंशाल्लाह सब कुछ पास होगा। अब चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, जर्मन जो एम्बेसी में ऑफिसर जो होता है वो पाकिस्तानी होता है। पहले पाकिस्तानी होता है, वो थोड़े से क्वेश्चन करता है, उसके बाद फिर जर्मन को बुला लेता है, फिर जर्मन कुछ क्वेश्चन करते हैं। और जर्मन बिल्कुल सिंपल होती है, मतलब वी हाइसन जी, इस तरह के क्वेश्चन होते हैं, बिल्कुल A1 A2 वाले। तो उसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं होती, कोई ओवर एक्टिंग की ज़रूरत नहीं होती कि आप बिल्कुल अपना एक्सेंट ही चेंज कर लो, तो वो बड़ा नुकसान होता है। तो बिल्कुल सिंपल रहें, सादा रहें और नॉर्मल जवाब दें तो इंशाल्लाह बेहतर होगा। तो पहला सवाल जो ऑफिसर बैठा होता है वो पूछ सकता है कि वाई जर्मन, कि जर्मन ही क्यों जाना चाहते हो। तो हम आगे से कहते हैं कि जर्मन बहुत डेवलप कंट्री है। तो डेवलप कंट्री तो है, तो लेकिन ये तो जवाब गलत हो गया। तो इसका बेस्ट जो है, मतलब हम हाउस बिल्डिंग के लिए हैं, तो इसका बेस्ट आंसर ये होगा कि हम जर्मनी से जाना चाहते हैं क्योंकि जर्मनी में वोकेशनल ट्रेनिंग अच्छी होती है, एक्सपीरियंस मिलता है, साथ साथ पढ़ाई होती है, साथ साथ कुछ पैसे मिलते हैं, तो इसलिए मैं जाना चाहता हूँ। तो उसके बाद पूछ सकते हैं कि वाई हाउस बिल्डिंग क्यों। तो उसको सिंपल सा जवाब ये है कि इसमें ट्रेनिंग होती है, साथ में पढ़ाई होती है, कुछ पैसे मिलते हैं, तो इस तरह मैं सब कुछ मैनेज कर लूँगा, तो अच्छे से सारा कुछ हो जाएगा। जो सबसे कॉमन क्वेश्चन होता है वो ये होता है कि वाई दिस प्रोफेशन, कि आपने ये प्रोफेशन ही क्यों चूज़ किया। जैसे मैंने चूज़ किया फरकौफर, तो फरकौफर ही क्यों चूज़ किया, या नर्सिंग ही क्यों चूज़ किया। तो उसका एक आप अपने पर्सनल सा ना मोटिवेशनल टाइप जॉब दे देना कि जैसे मेरा फरकौफर है ना, तो मैं जॉब दे सकता हूँ कि मुझे लोगों से के साथ कम्युनिकेट करना अच्छा लगता है, तो मेरे लिए ये ईजी है, तो इसलिए मैं ईजी से कर सकूँगा। जैसे फ्लेगे तो कह सकते हैं नर्सिंग में इंटरेस्ट है, ठीक है, और मैं बड़ा मोटिवेटेड हूँ, तो इसके कुछ ना आप अपना पर्सनल सा थोड़ा सा सेल्फ मोटिवेटेड आंसर दें, तो ये भी गुजर जाएगा। आगे आते हैं हम चौथे सवाल की तरफ, जो सबसे कॉमन क्वेश्चन है कि एक्सपेंसेस का क्या होगा, एक्सपेंसेस कैसे मैनेज होंगे। ये सवाल इसलिए पूछा जाता है कि उनको पता हो कि आपको अपनी तनख्वाह के बारे में, सब चीज़ों के बारे में पता है। तो इसका सिंपल सा जवाब ये हो सकता है कि हमारी जो स्टैम्पेंड है उसके साथ एक्सपेंसेस मैनेज होंगे, ठीक है। और जो पहला महीना है वो मेरे घर वाले मुझे सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो इससे आपको बेस्ट ये है कि आपको अपने कॉन्ट्रैक्ट पढ़ के जाना है। मतलब मेरे से 5 से 10 सवाल हुए थे, शेफ़ का नाम क्या है, पहले साल की तनख्वाह क्या है, दूसरे साल की तनख्वाह क्या है, तीसरे साल की तनख्वाह क्या है, कब स्टार्ट होती है हाउस बिल्डिंग, कब ख़त्म होती है हाउस बिल्डिंग। मतलब कॉन्ट्रैक्ट पूरा पढ़ के जाना है, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो मसला हो सकता है। मसला खैर, जो एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि फ्यूचर प्लान क्या है, मतलब हाउस बिल्डिंग का। तो हम कितने दिनों रहना चाहते हो जर्मनी, ये वो इस तरह का क्वेश्चन होता है। तो उसका हम कहते हैं हम वहाँ सेटल होना चाहते हैं। गलत जवाब है ये। इसका सही जवाब ये हो सकता है कि मैं पहले अपनी हाउस बिल्डिंग ख़त्म करना चाहता हूँ, फिर उसमें एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ, और फिर मैं इस पर काम करना चाहता हूँ। तो ये सवाल ठीक है, हम सीधे कह देते हैं जर्मनी सेटल हो। मतलब आपने शो कर दिया कि मैं तो सिर्फ जर्मनी जाना चाहता हूँ, हाउस बिल्डिंग से कोई मतलब नहीं। तो इधर जब 18 के वीज़े से आते हैं ना, जब हाउस बिल्डिंग के वीज़े से आते हैं, तो फिर आप हाउस बिल्डिंग किए बगैर कहीं और नहीं शिफ्ट हो सकते, बहुत ही मुश्किल होता है ये। तो ये जहन में सोच के आइएगा। अब आते हैं जी मिस्टेक्स की तरफ। मिस्टेक्स 1 है जी रट्टा आंसर, मतलब आपने रट्टा लगाया हुआ अंधाधुन, वो किताबी रट्टा लगाया हुआ है, तो वो सवाल बोल रहा है, आप उसका रट्टा जवाब दे रहे हैं,
تو یہ بڑا نقصان دہ ہے. وہ آپ کو چیک کرتے ہیں کہ آپ بالکل جینین بول رہے ہیں, اچھا بول رہے ہیں, سیلف موٹیویٹیڈ ہیں. کبھی کبھی تو وہ موٹیویشنل لیٹر لکھوا لیتے ہیں, تو پھر اس لیے نا رٹا نہیں لگانا, خود سے سمجھ کے جانا ہے, ٹھیک ہے. وہ سب سے بیسٹ چیز ہوتی ہے. مطلب میں نے کچھ خاص رٹا نہیں لگایا تھا. ایک اینڈ میں آپ کو ٹپس دوں گا میں, تو وہ لازمی یاد رکھیے گا. اور دوسرا جو مسٹیک ہو سکتی ہے وہ ہوتی ہے فیک کانفیڈنس. فیک کانفیڈنس یا پھر اوور ایکٹنگ یا اوور کانفیڈنس. وہ ایسے ہوتا ہے کہ بندہ اپنا ادھر جا کے ایکسنٹ ہی چینج کر لیتا ہے, انگلش میں بولتا ہے, ایسے بڑی بڑی ایکسنٹ میں بولتا ہے. تو وہ ظاہری بات ہے, وہ جو بیٹھا ہوتا ہے نا, وہ کو بچہ تو ہوتا نہیں ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا کرنا چاہ رہا ہے کیا نہیں کرنا چاہ رہا, تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا, نقصان ہی ہوتا ہے. تو تھرڈ جو ہوتی ہے وہ ڈاکومنٹس کا نالج نہ ہونا. مطلب آپ کا کانٹریکٹ میں کیا لکھا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, تو پھر فائدہ نہیں ہے. آپ کو ایک ایک ڈاکومنٹس کی بات کا پتہ ہونا چاہیے, کیا اس بلڈنگ کب شروع ہو رہی ہے, کب ختم ہو رہی ہے, پہلے سال کی تنخواہ, دوسرے سال کی تنخواہ, تیسرے سال کی تنخواہ, شیف کا نام, سارا کچھ پتہ ہونا چاہیے. مطلب کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ کو مسئلہ نہ ہو. ہوتا ہے کہ اگر ایک مسٹیک یہ ہوتی ہے کہ آپ کو اپنی ہاؤس بلڈنگ کا ہی نہیں پتہ ہوتا, ہاؤس بلڈنگ کی سمجھ نہیں ہوتی کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, اور ہاؤس بلڈنگ کے بارے میں نہیں پتہ ہوتا ہے. وہ ضروری ہوتا ہے کہ آفیسر دیکھ رہا ہوتا ہے کہ جو بندہ ادھر بیٹھا ہوتا ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس کو پتہ بھی ہے یہ کچھ نہیں ہے, صرف جرمنی صرف مطلب ہمارا شوق تو یہی ہے نا, ہمارا سسٹم تو یہی ہے کہ ہم صرف جرمنی جاتے ہیں جیسے بھی جائیں. لیکن یہ ہم نے ان کو دکھانا نہیں ہے. ہم نے ان کو دکھانا ہے کہ ہم بڑے سیلف موٹیویٹڈ ہیں ہاؤس بلڈنگ کرنے کے لیے. ہم پڑھنا چاہتے ہیں, ہم سیکھنا چاہتے ہیں, ہم جان لڑا دیں گے. تو اس لیے سب سے بہتر یہ ہے. اب جو ایک بڑی ریئلسٹک سی ایڈوائس ہے کہ جرمنی امبیسی میں انٹرویو مشکل نہیں ہوتا. آپ نے جینین رہنا ہے, آپ نے بالکل سمپل رہنا ہے, ٹینشن نہیں لینی, کیا کہتے ہیں اس کو, گھبرانا نہیں ہے. بس آپ نے گھبرانا نہیں ہے تو سب کچھ ٹھیک ہوگا. آپ نے بس غور سے سوال سننا ہے, ایک بار سمجھ نہیں آئی دوبارہ پوچھ لیں. جرمن آتی ہے وہ, مطلب میرا پرسنل ایکسپیرینس میں شیئر کرتا ہوں نا, کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا. وہ لڑکا تھا وہ سوال کرتا رہتا ہے. وہ تھوڑا سا مطلب پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ جو کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے وہ تھوڑا سا کرسی کا مطلب کرسی کو سمجھ بھی رہا ہوتا ہے کہ کرسی ہے. جرمنوں کو کرسی نہیں لگتی, ان کو نارملی کرسی لگتی ہے. ہماری طرف آفس کی کرسی تھوڑی سی بڑی ہو جاتی ہے. تو آپ نے بالکل ٹینشن نہیں لینی. سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے, بے فکر ہو کے جانا ہے, اللہ خیر کرے گا. بسم اللہ پڑھ کے جو بولے اس نے, آپ نے جو دل سے آنسر آئے, جو سمجھ آئے وہ بول دینا, رٹا نہیں لگانا, ٹھیک ہے. ایک چھوٹی سی ہے ایڈوائس, مطلب ایڈوائس تو نہیں, ایک بندہ آپ نے جس کے ساتھ جا رہے ہیں نا, وہ ایسا بندہ نہیں ہونا چاہیے جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کرے. وہ ایسا بندہ ہونا چاہیے جو موٹیویٹڈ رکھے. مطلب میرے ساتھ ایک ہیں عثمان گندل, ہمارے بہت ہی قریبی دوست ہیں. وہ میرے ساتھ گئے تھے, مطلب میں صبح پہنچا ہوں تقریباً 7 بجے, تو باہر لائن میں لگے ہوئے ہیں, گاڑی لائن میں لگی ہوں, باہر بیٹھے ہیں. تو میں تھوڑا سا نا ہلکا سا میرے ذہن میں تھا کہ آج انٹرویو ہے. لیکن وہ گندل صاحب میرے پاس, استاد جی تساں کی ٹینشن لے رہے ہو, تو تنہا دی سمجھ تو گیا. مطلب وہ ہر تھوڑی دیر بعد آیا مجھے یہ کہے, تساں تا تباہی لا دینی. تو میں تو کافی زیادہ کانفیڈنٹ میں تھا. میں نے کہا ان کی خیر نہیں, مجھ سے کون سوال کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی یہ ہے کہ اپنے ساتھ جو بندہ بھی لے کے جائیں وہ سیلف موٹیویٹڈ ہونا چاہیے. اور اینڈ میں اگر آپ کو میرا اچھا لگا تو لازمی کمنٹ کیجیے گا. مطلب یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کیجیے گا. اور اگر آپ کو کوئی سوال ہو انٹرویو ریلیٹڈ یا پریپریشن کے لیے کوئی سوال ہو تو مجھے بتائیے گا. کوئی جرمنی کے ریلیٹڈ, ہاؤس بلڈنگ کے ریلیٹڈ کوئی سوال ہو تو بتائیے گا. اور اگر آپ کا انٹرویو آنے والا ہے تو آپ بتائیے گا کہ آپ کا انٹرویو کب ہے, کیسے ہے, کون سی ہاؤس بلڈنگ میں آ رہے ہیں. اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.